मई करने और करवाने वालों की जो मकाफात अमल है उसको पीछे क्यों धकेल रही है। जुडिशल कमीशन तो उस चीज़ में बनता है जिसके बारे में कोई इबाम हो। अगर 9 मई को करने वालों और करवाने वालों को कानून और आइन के मुताबिक सज़ा ना दी गई तो इस मुल्क में किसी की जान, माल, आबरू महफूज नहीं है। हम 9 मई को के मुल्ज़मान को कानून और आइन के मुताबिक सज़ा दें और जल्द से जल्द दें। साने 9 मई करने और कराने वालों को सजा देनी पड़ेगी। जुडिशल कमीशन वहां बनता है जहां इबाम हो। डीजी ISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ कहते हैं साने 9 मई को सियासी रहनुमाओं ने चुन चुन कर अहदाफ दिए। ये सिर्फ फौज नहीं, पूरे पाकिस्तान का मुकदमा है। मुजरिमों को सजा ना मिली तो फिर कोई महफूज नहीं रहेगा। अगर कोई सियासी सोच और कोई सियासी लीडर और कोई सियासी टोला अपनी फौज पे हमला हो, ऐसी सियासी इंतशारी टोला जो आपके सामने जो कुछ कर रहा है और करवाता आ रहा है उसके साथ कोई बातचीत नहीं हो सकती। ऐसे सियासी इंतशारी टोले के लिए सिर्फ एक ही रास्ता है कि वो सिद्ध के दिल से माफ़ी मांगे। उनके लिए एक ही रास्ता है, मैं अगर आप दोबारा कहीं रिपीट करूँगा, तो वो सिद्ध के दिल से माफ़ी मांगे इस इंतशार और नफरत की सियासत से और पाकिस्तान की तामीरी सियासत में से, पाकिस्तान को आगे बढ़ने में से। सियासी इंतशारी टोले से बातचीत न करने का ऐलान। पाक फौज का कहना है इंतशारी टोला सच्चे दिल से माफ़ी मांगे। मुज़ाकरात सियासी जमातों को ज़ेब देते हैं। पाकिस्तान में जमहूरियत को कोई ख़तरा नहीं, ख़तरा है तो सिर्फ गैर जमहूरी रवैयों से है। आज़ादी इज़हार राय के पीछे छुपकर पाकिस्तान की सालमियत पर हमला नहीं किया जा सकता। मुकन्निना को चाहिए बेबुनियाद इल्ज़ाम तराशियों पर कानून साजी करे। 8 फरवरी को 9 मई के हक में वोट नहीं पड़े। डीजी ISPR कहते हैं इलेक्शन में 47% टर्न आउट था। 6.5 करोड़ लोगों ने वोट डाले। 31% वोट मखसूस सियासी जमात को मिले। मजमूई आबादी के सिर्फ 8% ने मखसूस सियासी जमात को वोट दिए। 69% वोट तो इसे नहीं पड़े। इंतखाबात में मुदाखलत का इल्जाम लगाने वाले आईनी इदारों के सामने सबूत लाएं। TTP दहशतगर्दों के अफगान सरजमीन इस्तेमाल करने के शवाहिद मौजूद। डीजी ISPR कहते हैं बिशाम हमले में इस्तेमाल गाड़ी अफगानिस्तान में तैयार की गई। खुदकुश बमबार भी अफगानिस्तान का बाशिंदा था। भारतीय हुकूमत कश्मीर के अलावा बैन अवी जराइम में भी मुलव्विस है। भारतीय एजेंसियों ने पाकिस्तान में 2 शहरियों को कत्ल किया। पाकिस्तान में किसी मुल्क को अड्डे ना देने का ऐलान। डीजी ISPR कहते हैं अड्डे दिए ना दिए जाएंगे, ये प्रोपेगेंडा है। हम मिसिंग पर्सन्स के मसले को संजीदा लेते हैं। हलाक कई दहशतगर्द लापता अफराद की फहरिस्त में शामिल थे। 6 जजेस का मामला अदालत में है, इस पर तबसरा मुनासिब नहीं। 9 मई को जो हुआ उसका तस्वुर हमारे बदतरीन और अजली दुश्मन भी नहीं कर सकते। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं साने 9 मई याद दिलाएगा कि एक शख्स और गिरोह ने अपने ज़ाती एजेंडे के लिए वतन अजीज की असास पर हमला किया। किरदार साजों को सजा का फैसला आइन और कानून करेगा। अदलिया में मुदाखलत हो रही है। 2018 में किसी एक सियासी जमात को फायदा मिला, आज किसी और को मिल रहा है। सियासी जमातें मुदाखलत खत्म नहीं करना चाहती। जस्टिस अतहर मिनल्ला के जजिस खत से मुतालिक केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा सियासी जमातें चाहती हैं मुदाखलत उनके लिए की जाए। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने कहा हमें अदलिया में मुदाखलत तस्लीम करनी चाहिए। चीफ जस्टिस से रिमार्क्स दिए मैं इस दलील से इत्तेफाक नहीं करता। अगर ऐसा है तो फिर आपको यहाँ नहीं बैठना चाहिए। कोई ऐसा कहे तो उसे घर चले जाना चाहिए। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने कहा मैं नहीं कह रहा, ये बात अटॉर्नी जनरल ने भी कही है। क्वेटा में सदर मुमलिकत की ज़ेर सदारत अमन व अमान के हवाले से इजलास। दहशतगर्दी के खिलाफ मुत्तफ़िक़ा कौमी बयान अपनाने के लिए मुशावरत करने का फैसला। सदर ज़रदारी कहते हैं बलूचिस्तान के लिए तमाम सियासी क़ुव्वतों से बात करेंगे। कुछ ताकतें बलूचिस्तान और मुल्क में इस्तेहकाम नहीं चाहती। बलूचिस्तान की पसमानदगी अवाम की माशी कमज़ोरियों का मुकम्मल इदराक है। $1 अरब के गंदम दरामद करने का स्कैंडल गले की हड्डी बन गया। वफाकी हुकूमत जिम्मेदारों के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई कराने में हिचकिचाहट के शिकार। नैब या FIA की तहकीकात के नतीजे में निगरां वफाकी काबीना को शामिल तफ्तीश होना पड़ेगा। शहबाज हुकूमत का साबिक निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ और उनके बुज़रा के खिलाफ कार्रवाई से गुरेज। नून लीग के कायद नवाज शरीफ सख्त कार्रवाई के ख्वाहिशमंद। हतमी फैसला 24 घंटे में मुतवक्के है। देखिए जी, मैंने कभी न इसको
صوبوں پہ ڈالا ہے نہ کسی اور پہ ڈالا ہے. میں نے اپنی ذمہ داری, ہمارے دور میں جو فیصلہ ہوا تھا وہ میں ایز اے فوڈ انچارج منسٹر میں اس کی اونرشپ لے رہا ہوں. انوار الحق کاکڑ نے سابق نگراں دور حکومت میں گندم سے متعلق فیصلوں کی ذمہ داری لے لی. کوئٹہ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے سابق نگراں وزیر اعظم کا کہنا تھا گندم کا معاملہ کبھی صوبوں پر نہیں ڈالا, میں کوئی مغل بادشاہ نہیں تھا کہ حکم دیا اور عمل ہو گیا. پنجاب میں کسان رل گئے, محنت کش آڑتیوں اور مڈل مینز کے ہاتھوں لٹنے پر مجبور. ہزاروں ٹن فصل خراب, منڈی صادق گنج میں احتجاج, پاسکو اہلکاروں سے ہاتھا پائے, بہاڑی اور دیگر شہروں میں بھی احتجاج. بیرون ملک جانے والوں کے لیے بری خبر, پاسپورٹ کی فاسٹ ٹریک کیٹیگری فیسوں میں اضافہ کر دیا گیا. 5 سال کی مدت کے حامل مشین ریڈیبل پاسپورٹ کی فیس 12,500 روپے مقرر, 72 صفحات کی فیس 18,500 اور 100 صفحات کی فیس 2,300 روپے ہوگی. 10 سالہ پاسپورٹ کی فیس بالترتیب 16,200, 25,200, 32,000 روپے کر دی گئی. اضافہ شدہ فیس کا اطلاق 8 مئی سے ہوگا. ملک بھر کے بین الاقوامی ایئرپورٹس پر حج آپریشن کی تیاریاں مکمل. حج آپریشن کا آغاز کراچی ایئرپورٹ سے آج رات 1 بجے سے ہوگا. نجی ایئر لائن ایئر سیال کی پہلی پرواز کے ذریعے 150 عازمین مدینہ جائیں گے. دوسری پرواز ایئر بلو سے 180 عازمین حج پر روانہ ہوں گے. سعودی حکام عازمین حج کی کراچی ایئرپورٹ پر روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے تحت امیگریشن کریں گے. سعودی پرنس کے دورہ پاکستان کی حتمی تاریخ سامنے نہیں آئی. نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کہتے ہیں ایران پاکستان گیس پائپ لائن پر ہم نے فیصلہ اپنے مفاد میں کرنا ہے. پاکستان خود مختار ملک ہے, امریکہ سمیت کسی بھی ملک کے بجائے اپنے مفادات کو سامنے رکھتے ہیں. بانی پی ٹی آئی کا مخصوص نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے پر اظہار اطمینان. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں امریکی سفیر سے ملاقات کے حوالے سے بھی انہیں بریف کیا گیا. شیر افضل مروت کو جیل حکام نے بانی پی ٹی آئی سے ملنے نہیں دیا. تحریک انصاف نے قومی اسمبلی میں مخصوص نشستوں کے لیے 35 ارکان کی لسٹ تیار کر لی. نادیہ خٹک, کنول شوزت, صنم جاوید, عالیہ حمزہ اور دیگر اسیر خواتین کے نام سر فہرست. الیکشن کمیشن بھی سپریم کورٹ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے سیاسی جماعتوں کو مخصوص نشستیں دینے کے لیے تیار. موبائل کمپنیوں کا سمز بلاک کرنے سے انکار. ایف بی آر سے مذاکرات میں قانونی اور آپریشنل رکاوٹوں کی نشاندہی کر دی گئی. ایف بی آر ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم سے متعلق اعلیٰ سطح کا اجلاس. غفلت کے مرتکب افسران کی نشاندہی کے لیے قائم انکوائری کمیٹی کی رپورٹ پیش. وزیر اعظم کی سنگین غفلت کے مرتکب افراد کے خلاف سخت محکمانہ کارروائی کی ہدایت. اسرائیلی ہٹ دھرمی برقرار. جنگ بندی کی رضامندی کے باوجود غزہ پر حملہ. صہیونی طیاروں کی کارپٹ بمباری سے 20 سے زائد فلسطینی شہید. عرب میڈیا کے مطابق مشرقی رفح میں 10 سے زائد مکان تباہ کر دیے گئے. وسطی غزہ کے البریج مہاجر کیمپ پر بھی گولہ باری. شہداء کی تعداد 34,789 ہو گئی. 78,204 زخمی. اسرائیلی فورسز نے امداد کی ترسیل روک دی. اسرائیلی حکومت جنگ بندی معاہدے سے فائدہ اٹھائے, یرغمالیوں کو واپس لائے. اسرائیل کی وحشیانہ پالیسیوں کے خلاف تل ابیب میں مظاہرہ, لوگ سڑکوں پر نکل آئے. حماس کی جنگ بندی کی حمایت, یرغمالیوں کی واپسی کے لیے وزیر اعظم سے قدم بڑھانے کا مطالبہ. امریکی اور یورپی جامعات میں اسرائیلی جارحیت کے خلاف مظاہرے جاری. مختلف جامعات میں پولیس کی جانب سے کیمپ اکھاڑنے کی کوشش. طلبہ سے ہاتھا پائے. امریکی جامعات میں گرفتار طلبہ کی تعداد 2,500 سے تجاوز کر گئی. کراچی والوں کے لیے ایک اور اچھی خبر. صدر زرداری اور بلاول بھٹو کی کوششیں رنگ لے آئیں. واٹر بورڈ ایگزیکٹو کمیٹی نے شہر قائد میں اضافی پانی لانے کی منظوری دے دی. میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں روز 10 کروڑ گیلن پانی کی فراہمی کے لیے ہب ڈیم سے کراچی کے لیے نئی کینال ڈالی جائے گی. کراچی پولیس میں آنکھ بند کر کے بھرتیوں کا انکشاف. کورنگی صنعتی ایریا بلال کالونی میں دوہرے قتل کے ملزم محمد دانش کو جرائم پیشہ ہونے کے باوجود بھرتی کیے جانے کی تصدیق. ملزم کو 2017 میں بھرتی اور 2020 میں برطرف کیا گیا. دانش 2015 سے خطرناک جرائم میں ملوث تھا. کئی بار گرفتار کر کے مقدمات بھی درج کیے گئے. پولیس ریکارڈ نے ہی بھانڈا پھوڑ دیا. کچے میں پکا آپریشن نہ ہو سکا. صادق آباد کی بستی قادرپور میں 2 افراد کا قتل. پولیس مقابلے میں 1 ڈاکو ہلاک, 3 گرفتار.
सिंध और पंजाब के सरहदी इलाके में शर गैंग के खिलाफ ऑपरेशन में हिस्सा लेने वाले बुकटी कबाइल के रजाकार वापस चले गए। मुजफ्फरगढ़ में मामूली रंजिश पर मुल्जिमान की नौजवान पर फायरिंग, गोलियों की जद में आकर 2 बच्चे जख्मी, पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। कौमी टीम दौरा आयरलैंड और इंग्लैंड के लिए डबलिन रवाना, खिलाड़ियों के हौसले बुलंद। पाकिस्तान और आयरलैंड के दरमियान 3 T20 सीरीज का पहला मैच 10 मई को खेला जाएगा। आयरलैंड से टीम इंग्लैंड जाएगी, जहां वो 4 T20 मैचों की सीरीज खेलेगी। और अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट में पाकिस्तान तीसरी फतह से महरूम, जापान से मैच 1-1 गोल से बराबर हो गया। कौमी टीम ने मेजबान मुल्क मलेशिया और जनूबी कोरिया को शिकस्त दी थी।